Hindu India and Muslim India must be separated. आए हैं कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को 95% मेजॉरिटी कभी नहीं मिला, हाँ लेकर के तो आए हैं. My belief is La ilaha illallah, there is no God but one, and we will fight. And when बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है आपका मेज़बान शिराज खान। हुकूमत की फुर्तियाँ और जल्दबाजियाँ हमेशा से ही उसके गले में पड़ रही हैं। आपने देखा कि पिछले माह कितनी जल्दबाजी में आईनी तरमीम को पास करवाने के लिए हुकूमत ने जल्दबाजी करी, उसी तरीके से अब फिर हुकूमत अपनी जल्दबाजी दिखा रही है, जबकि हुकूमत के पास नंबर्स ही पूरे नहीं हैं। नंबर्स तो अपनी जगह पर रहे, लेकिन हुकूमत ने अभी तक आईनी मसवदा पार्लियामेंट में पेश नहीं किया। मेंबरान को मालूम नहीं है, लेकिन उस पर यह बताया जा रहा है कि मेंबरान जो है वो हमारे पास नंबर्स पूरे हैं और हम तरमीम जो है वो पास कर लेंगे। जबकि आप देख रहे हैं कि आईनी तरमीम पे मौलाना फजलुर रहमान भी अगर हुकूमत के साथ मिल जाते हैं तब भी हुकूमत को 2 से 3 वोट ईवान बाला में कमी का सामना है। लेकिन हुकूमत बज़िद है, पर हुकूमत चाहती है कि किसी भी तरीके से ये आईनी तरमीम हो जाए। साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल जब वो चीफ जस्टिस थे तो उस वक्त काजी फाइज ईसा का नोटिफिकेशन बहुत महीने पहले ही जारी कर दिया गया था, जबकि मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जो हैं अब उनकी रिटायरमेंट में सिर्फ चंद दिन बचे हैं, जो 25 अक्टूबर को उन्होंने रिटायर हो जाना है। लेकिन अभी तक अगले चीफ जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट का तरीक़ेकार है कि मोस्ट सीनियर जस्टिस चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट बनता है, उस हिसाब से मंसूर अली शाह नए आने वाले चीफ जस्टिस हैं, लेकिन उनका अभी तक नोटिफिकेशन जारी ही नहीं किया गया। जब भी वजीर कानून से पूछा गया कि ये कब होगा तो उन्होंने यही जवाब दिया कि मोस्ट सीनियर ही चीफ जस्टिस होंगे, लेकिन उन्होंने मंसूर अली शाह का नाम नहीं लिया। तो ये हुकूमत की नज़र किस चीफ जस्टिस पर है? क्या जो जजेस का पैनल हुकूमत बनाना चाहती है 3 सीनियर मोस्ट या 5 सीनियर मोस्ट, उनमें से किसी को लाना चाहती है, या यही जो सुप्रीम कोर्ट का तरीक़ेकार चलता आ रहा है उस हिसाब से हुकूमत चाहती है? हुकूमत की नीयत में खोट नज़र आ रहा है और ये सभी लोग जानते हैं। हुकूमत एक ही बात पे बज़िद है कि इसमें अवाम के लिए बहुत फ़ायदा है तरमीम, जबकि सभी ये जानते हैं कि हुकूमतें सिर्फ अपने मफादात की बात करती हैं। पाकिस्तान की अवाम हमेशा से ही पिस रही है। अवाम के नाम का लॉलीपॉप दिया जाता है, लेकिन इनके अपने मफादात होते हैं। अब जिस आईनी अदालत को लेकर बिलावल भुट्टो ने एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से कैंपेन चलाई है, बार से खिताब किया है, इंटरव्यूज़ दिए हैं, और वो कह रहे हैं कि मैं 4 सूबाई आईनी अदालतें बनाऊंगा, उसके बाद एक इस्लामाबाद में आईनी अदालत बनाऊंगा, उन सब के ऊपर एक वफाकी अदालत होगी आईनी। लेकिन मौलाना फजलुर रहमान बहुत क्लियर है इस चीज़ पर कि आईनी अदालत कोई नहीं बन रही, सिर्फ बेंचेस बनाए दिए जाएं इन्हीं सुप्रीम कोर्ट्स में और हाई कोर्ट्स में। लेकिन बिलावल के जो इंटरव्यूज़ हैं वो आप सब ने देख लिए हैं कि बिलावल बज़िद हैं। यहाँ तक कि उन्होंने कहा कि कायद आज़म ने भी आईनी अदालत का ख्वाब देखा था। कायद आज़म ने जब ये आईनी अदालत की बात करी थी उस वक्त पाकिस्तान और हिंदुस्तान इकट्ठे थे, पार्टीशन उस वक्त नहीं हुआ था। तो जो ऐसे केसेस होते थे उनके लिए ब्रिटिश साम्राज्य उस वक्त होता, तो वो ब्रिटेन जाना पड़ता था, मतलब इंग्लैंड जाना पड़ता था इस तरह के केसेस के लिए। तो उस वक्त कायद आज़म ने यह बात करी थी कि आईनी अदालतें होनी चाहिए। लेकिन उसके बाद पाकिस्तान आज़ाद हो गया और सुप्रीम कोर्ट हो गई, हमारी 4 सूबाई हाई कोर्ट्स हो गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो गई, ये सब आईनी अदालतें हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान इस चीज़ पे क्लियर है कि कोई आईनी अदालतें नहीं बनेंगी, आईनी बेंच बना दिया जाए। जो हुकूमत ने मसवदा पहले दिन दिया था हम उसको मुस्तरद कर चुके हैं। हमारी तरामीम जो हमने मसवदा दिया है, अगर तो हुकूमत उस पर राज़ी होती है तो बिस्मिल्लाह है, अगर हुकूमत उस पर राज़ी नहीं होती तो हमारा वही स्टांस है जो पहले दिन था। हुकूमत की तरफ से जो काले पैकेट में रात के अंधेरे में एक मसवदा पेश किया गया वो हमने मुस्तरद कर दिया है। अब अगर इसी तरह का दोबारा आता है तब भी हम ऐसे ही खड़े हैं जहां हम उस दिन खड़े थे। हुकूमत अपनी जिद पर जो है वो अड़ी हुई है और हुकूमत
کہ جبر اور فسطائیت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایم این ایز کو اغوا کیا جا رہا ہے، ایم این ایز کی فیملی کو ڈسٹرب کیا جا رہا ہے. ڈاکٹر زرکا جو سینیٹر ہیں پی ٹی آئی کی، انہوں نے یہ ویڈیو پیغام جاری کیا کہ میرے بیٹے کو اٹھا لیا گیا ہے، اس کو اغوا کر دیا گیا ہے اور مجھے کہا جا رہا ہے کہ حکومتی بینچز جو ہیں ان کی سپورٹ کرنی ہے آپ نے، لیکن میں عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوں. جو حکومت کو ڈر اور خوف ہے وہ یہی ہے کہ نئے آنے والے چیف جسٹس منصور علی شاہ آئین اور قانون کے پابند ہیں، ان کا دامن بالکل صاف ہے، ان پر کوئی بھی تنقید نہیں کی گئی، ان کے فیصلے بالکل زبردست قسم کے ہیں. حکومت کی جو پریشانی ہے وہ خواجہ آصف بتا چکے ہیں کہ 26 اکتوبر کے بعد الیکشن جو ہے وہ 8 فروری کا کھل سکتا ہے اور اس کے بعد یہ حکومت گھر جا سکتی ہے. مخصوص نشستوں کا فیصلہ بھی منصور علی شاہ دے چکے ہیں، لیکن الیکشن کمیشن بضد ہے کہ ہمیں سمجھ میں ہی نہیں آ رہا. اس ملک کا ایک عام سا شہری جس کو نہ آئین کا پتہ ہے نہ قانون کا پتہ ہے، وہ بھی یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کی ہیں، لیکن الیکشن کمیشن میں جو ہمارے ملک کے بڑے بڑے دماغ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو یہ چیز سمجھ میں ہی نہیں آ رہی. ایک بار نہیں، 2 بار نہیں، 3 بار سمجھا دیا سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز نے کہ بھائی آپ نے یہ نشستیں پی ٹی آئی کو ہی دینی ہے، لیکن الیکشن کمیشن بضد ہے. وہی بات ہے کہ جس طریقے سے کچھ صحافی حضرات یہ بات کرتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے اس ملک میں آئین اور قانون کی پاسداری نہیں ہونی، جو اداروں کو بدنام کر رہے ہیں سارا دن، ایسے صحافی بیٹھ کر ٹی وی پہ بیٹھ کے بول دیتے ہیں کہ عدالتوں کا فیصلہ نہیں مانا جائے گا. وہ بالکل صحیح ہے، فیصلہ آئین کے مطابق ہے، قانون کے مطابق ہے، لیکن اس فیصلے کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا جائے گا اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ واقعی ردی کی ٹوکری میں ان فیصلوں کو ڈالا جا رہا ہے. سپریم کورٹ کے فیصلوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے اس وقت، جہاں پر ایک چھوٹی سی سول کورٹ ہو گئی یا جوڈیشل کورٹ ہو گئی، اگر اس کا آرڈر آیا تھا اس پر حکومت عمل درآمد کرتی ہے اگر اس کی من مانی فیصلہ ہوتا ہے. لیکن اگر سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ ہے اور وہ حکومت کی من مانی کا نہیں ہے تو حکومت اس پر عمل درآمد نہیں کرتی. یہاں تک کہ کوئی الیکشن کمیشن بھی ہو گئی، کوئی ادارے ہو گئے، وہ اس پر عمل درآمد نہیں کرتے. تو اس وقت جو ہے وہ ملک میں ایک پریشانی ہے، عوام پریشان حال ہے. مہنگائی کے لیے بار بار بتایا جا رہا ہے کہ وہ کم ہو رہی ہے، کہاں سے کم ہو رہی ہے؟ کل ڈیزل پھر بڑھا دیا گیا، پیٹرول بھی بڑھایا جا رہا تھا لیکن وہ نہیں بڑھایا گیا. آپ دکانوں پہ چیزیں لینے جائیں تو وہ مہنگی ہیں. بازاروں میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو سستی ہوئی ہو. امن و امان کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، لیکن حکومت بضد ہے کہ ہماری حکومت بہت زبردست چل رہی ہے، ہم ڈیلیور کر رہے ہیں. پتہ نہیں کہاں ڈیلیور کر رہے ہیں، شاید نیپال میں ڈیلیور کر رہے ہوں گے، پاکستان میں تو یہ لوگ ڈیلیور نہیں کرتے. اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں آج جو ان ترامیم کے حوالے سے درخواست لگی ہوئی ہے اس پر قاضی فائز عیسیٰ کا اپنا ہم خیال بینچ بیٹھا ہوا ہے. تو کیا قاضی فائز عیسیٰ اس درخواست کو ریجیکٹ کر دیں گے یا اس پر ہو سکتا ہے اعتراض اٹھا دیا جائے قاضی صاحب کے اوپر کہ آپ کے جانے میں چند دن رہتے ہیں، برائے مہربانی آپ اس بینچ سے الگ ہو جائے. تو کیا فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ سے الگ ہوں گے یا اس درخواست کو خارج کر دیں گے؟ ممکن امکانات جو ہیں وہ یہی ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس درخواست کو ریجیکٹ کر دیں گے، وہ اس بینچ سے الگ نہیں ہوں گے. حکومت نے آج سیشن بلایا تھا لیکن وہ سیشن بھی حکومت کو سمجھ میں نہیں آ رہا، اس میں آئینی ترامیم نہیں ہے، حکومت کے پاس نمبرز گیم پوری نہیں ہے. ادھر دوسری طرف پی ٹی آئی اپنے ممبران کی گمشدگی اور ان کو خریدنے کی بار بار بات کر رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اللہ حافظ.